आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज की वीडियो एक ऐसी सूरा के हवाले से है जिसको अगर आप मेरे बताए गए तरीक़ा कार के मुताबिक दिन के आगाज़ में पढ़ लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला पूरा दिन अल्लाह से जो मांगते चाहेंगे आप बेशक उंगलियों पर गिन लें, अल्लाह ताला वो आपको अता फरमा देंगे। हम दुनिया में रहते हैं, दुनिया में बहुत से ऐसे मकासद होते हैं जिनको हम हासिल करना चाहते हैं और बेशक हर मोमिन को अल्लाह ने कुरान में भी यही तलक़ीन फरमाई कि रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतम व फ़िल आखिरति हसना। यानी दुनिया में भी इंसान को अच्छा तलब करने की तलक़ीन की गई है और आखिरत के लिए भी। ऐसा नहीं है कि हम दुनिया में कुछ भी ना पाएँ। अल्लाह ताला खुद कुरान करीम में फरमाते हैं उदऊनी अस्तजिब लकुम, मुझे पुकारो मैं तुम्हारी पुकार का जवाब दूंगा। जब अल्लाह ने खुद ही ऑप्शन दे दिया तो फिर हाथ पर हाथ रख कर बैठने का तो बनता ही नहीं है। अल्लाह ताला से मांगे, अल्लाह वो ज़ात है जो मांगने वाले पर खुश होती है कि जो मुझसे मांगता है मैं उसको अता करूं। तो आज का वजीफ़ा सूरा के हवाले से है, सूरा यासीन के हवाले से, जिसको अहदीस मुबारका में बयान किया गया है। सबसे पहले इसका तारुफ जान लेते हैं कि ये कौन सी सूरा है और क्या इसकी फजीलत है कुरान से अहदीस से। सूरह यासीन कुरान पाक की 36वीं सूरा है जिसे क़ल्बुल कुरान यानी कि कुरान का दिल कहा जाता है। इस सूरत में तौहीद, रिसालत, क़यामत और आखिरत के अहवाल को बड़े असर अंगेज़ अंदाज में बयान किया जाता है। कुरान करीम की रोशनी में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि यासीन वल कुरानिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन। यानी अल्लाह इस हिकमत वाले कुरान की कसम खाकर फरमाता है कि ए नबी, आप यकीनन रसूलों में से हैं। ये आयत हमें बताती हैं कि सूरह यासीन ईमान को ताज़ा करती है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर यकीन को मजबूत करती है। क़ल्बुल कुरान इसको कहा जाता है, जिसके हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि सूरह यासीन क़ल्बुल कुरान है। जो शख्स इसे अल्लाह की रज़ा और आखिरत के अजर के लिए पढ़ेगा तो अल्लाह ताला इसकी बख्शिश फरमा देंगे। उसके अलावा मैयत पर पढ़ने की भी बहुत तलकीन की गई है। अल्लाह ताला के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने मुर्दों पर सूरह यासीन पढ़ो, यानी मरने वाले पर सूरह यासीन पढ़ना उसके लिए बाइस रहमत और आसानी का बाइस बनता है। एक और हदीस में आता है कि जो शख्स दिन के आगाज़ में सूरह यासीन पढ़े तो इसके दिन के काम पूरे हो जाते हैं, सारे दिन की हाजात को अल्लाह ताला पूरा फरमा देते हैं। उलमाए कराम फरमाते हैं कि सूरह यासीन मुश्किल कामों को आसान करने, परेशानियों से निजात पाने और दिलों को सुकून देने वाली सूरा है। एक बुजुर्ग आलिम का बयान है कि एक शख्स बड़ा ही परेशान था, उनके पास आया। उन्होंने कहा कि हर रोज़ सुबह सूरह यासीन पढ़ा करो, अल्लाह आसानी पैदा कर देगा। कुछ दिनों बाद वो शख्स खुशी खुशी और कहा, सूरह यासीन पढ़ने से मेरा बिगड़ा हुआ काम आसानी से हो गया और दिल को अजब सा सुकून मिला है। ये वाक़या हमें क्या बताता है कि सूरह यासीन अल्लाह की ख़ास रहमतों का ज़रिया है। इसके अलावा बहुत से ऐसे वाक़यात ज़िक्र किए जाते हैं जिससे सूरह यासीन की अहमियत को और ज़्यादा तस्कीन मिलती है। एक सहाबी को दुश्मनों ने कैद कर लिया। इन्होंने कैद खाने में सूरह यासीन पढ़ना शुरू कर दी। रिवायत में आता है कि जैसे ही सूरह ख़त्म करते हैं, जंजीरें खुद ब खुद खुल जाती हैं और वो बग़ैर किसी रोक टोक के कैद खाने से निकल जाते हैं। ये वाक़या हमें क्या बताता है कि सूरह यासीन मुश्किल तरीन हालात में भी अल्लाह की मदद का ज़रिया बनती है। एक शख्स नज़ा के आलम में बहुत तकलीफ़ में था। उसके घर वालों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत के मुताबिक सूरह यासीन पढ़नी शुरू की। रिवायत में है कि जैसे ही सूरह ख़त्म हुई, इसकी रूह नहायत आसानी से निकल गई। ये हदीस के अल्फाज हैं, यानी अपने मुर्दों पर सूरह यासीन पढ़ो। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जो शख्स भी किसी मुश्किल में फंस जाए, चाहे दुनियावी हो दीनवी हो, तो सूरह यासीन को इखलास के साथ पढ़े तो अल्लाह उसकी मुश्किल को दूर फरमा देता है। इनके एक शागिर्द ने बयान किया कि मैं कर्ज में डूबा हुआ था, हर सुबह सूरह यासीन पढ़ना शुरू किया, चंद हफ्तों में सारा कर्ज उतर गया और नए रिस्क के दरवाजे भी खुल गए। एक बुजुर्ग बयान करते हैं कि वो सफ़र में रास्ता भटक गए, जंगल के बीच रात हो गई। इन्होंने खौफजदा होकर सूरह यासीन पढ़नी शुरू की। अभी सूरह यासीन ख़त्म नहीं हुई कि एक शख्स नमूदार हुआ और इन्हें सही रास्ता दिखा कर चला गया। वो बुजुर्ग कहते हैं, मुझे यकीन है कि वो अल्लाह का कोई फरिश्ता था जो सूरह यासीन की बरकत से मेरी मदद को आया था।
ایک عالم دین فرمایا کرتے تھے کہ جس کے دل میں قرآن کا اثر نہیں اتر رہا وہ سورہ یاسین کو روزانہ صبح پڑھنے کی عادت ڈالے، یہ سورہ ان کے دلوں کو نرم اور ایمان کو تازہ کر دے گی۔ آپ جانتے ہیں کہ سورہ یاسین کی یہ فضیلت کتنی ہی اہم ہے کہ یہ تجربات ہیں ان بزرگوں کے، احادیث میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے۔ تو اگر آپ سورہ یاسین کو کسی بھی مشکل کے لیے پڑھ رہے ہیں، آپ کے اولاد نہیں ہے، آپ اولاد کے لیے کر رہے ہیں، آپ رزق کی پریشانی کا شکار ہیں، آپ اس کے لیے کر رہے ہیں، مشکلات کا شکار ہیں، رشتے کی بندش ہے، گھر میں کچھ ایسی آپ کو ایکٹیویٹیز نظر آتی ہیں جو آپ کو لگتی ہیں کہ کچھ پراسرار ہیں، اس کے لیے بھی آپ کر سکتے ہیں۔ آپ نے نہایت آسان وظیفہ ہے، میرے بتائے گئے طریقہ کار کے مطابق آپ کیجئے، انشاءاللہ سارا دن آپ انگلیوں پر گنتے جائیں اور آپ کی حاجات اللہ تعالیٰ پورا فرمائیں گے، کیونکہ یہ حدیث سے ثابت شدہ عمل ہے اور اس میں شک کی کوئی ایک رتی برابر بھی گنجائش نہیں ہے۔ تمام سننے والوں سے گزارش کرنا چاہوں گی کہ وظیفہ سننے سے پہلے اپنا نام کمنٹ میں لازمی لکھ دیں۔ طریقہ کار کچھ اس طرح سے ہے کہ وضو کر کے آپ نے قبلہ رخ ہو کر بیٹھ جانا ہے۔ صبح کے وقت آپ فجر کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں یا جب آپ جس وقت اٹھتے ہیں آپ اس وقت میں بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد آپ نے سورہ یاسین پورے اخلاص کے ساتھ آپ نے پڑھنی ہے۔ اس چیز کا یقین آپ کے دل میں ہونا چاہیے کہ یہ حدیث کے کلمات ہیں کہ جو اس کو صبح میں پڑھے گا تو اس کی سارے دن کی حاجات قبول ہوں گی۔ تو آپ نے اس یقین کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ سورہ یاسین کے کلمات کو ادا کرنا ہے۔ تو اس کے بعد سورہ کے درمیان میں جب آپ آیت سلام قولا من رب الرحیم پر یعنی آیت نمبر 58 پر پہنچیں گے تو آپ نے اپنی حاجت اپنے دل میں مانگ لینی ہے، جتنی بھی آپ کی حاجات ہیں، چاہے آپ کی زیادہ حاجات ہیں تو آپ زیادہ مانگ سکتے ہیں۔ آخر میں پھر آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ جو شخص دن کے آغاز میں سورہ یاسین پڑھ لے تو اس کے دن کے تمام کام اللہ تعالیٰ پورا فرما دیتے ہیں۔ یہ مشکاۃ شریف کی حدیث ہے۔ اس عمل کو آپ روزانہ فجر کے بعد بھی اپنا معمول بنا سکتے ہیں انشاءاللہ۔ پھر تو کیا ہونا ہے کہ آپ کی پورے زندگی کی حاجات کو اللہ اپنے ذمہ میں لے لیتے ہیں۔ آپ کی حاجاتیں چاہے دنیاوی ہوں، دینوی ہوں، اللہ کے سامنے عاجزی کے ساتھ آپ دعا کریں، انشاءاللہ پوری زندگی کے مسائل آپ کے حل ہونا شروع ہو جائیں گے۔ سورہ یاسین پڑھتے وقت دل میں مکمل یقین جو ہے وہ لازمی شرط ہے۔ ایسا نہ ہو دل میں آپ کے تردد ہو، یقین ہی نہ ہو، آپ پڑھ رہے ہیں اور آپ کہیں کہ میرا تو کام ہی نہیں ہو رہا، تو ایسا نہیں ہے۔ یقین اول شرط ہے، پھر اس کے بعد آپ جو بھی عمل کریں انشاءاللہ آپ کا وہ عمل کارآمد ثابت ہوتا ہے۔ میرے بہت سے بہن بھائی بہت سے ایسے کمنٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم تو آپ کا ہر وظیفہ کرتے ہیں لیکن ہمارا جو ہے وہ کام نہیں بن رہا ہے۔ تو دیکھیں اللہ تعالیٰ ہر انسان کو کسی نہ کسی ذریعہ سے، کسی نہ کسی آزمائش سے اللہ تعالیٰ آزما رہے ہوتے ہیں۔ جیسے ہی ہم اللہ کے سامنے اس آزمائش کے لیے سرنڈر کر دیتے ہیں، ہم سمجھ نہیں رہے ہوتے۔ دیکھیں سوال میں بھی ایک مقصد ہوتا ہے، تو جب ہم اس آزمائش کا مقصد سمجھ جاتے ہیں اللہ تعالیٰ نے کیوں بھیجا ہے، ہم اس سے سبق سیکھ لیتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ہمیں فوراً سے اس آزمائش سے نکال لیتے ہیں۔ آپ کی وہ دعا کیوں قبول نہیں ہو رہی؟ آپ نے اس سے سبق سیکھا ہی نہیں ہے ابھی تک۔ جیسے ہی آپ اس کو سمجھنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں کہ اللہ نے اس کے پیچھے میرے لیے کیا میسج رکھا ہے، جب آپ اس میسج کو سمجھ لیتے ہیں فوراً سے آپ کی مشکل حل ہو جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ پر حامی و ناصر ہوں، آپ پر مہربان ہوں، آپ کی تمام تر حاجات کو اپنے غیبی خزانوں سے پورا فرمائیں۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور پورے یقین سے اس وظیفہ کو کریں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔